कोरोना के फैलाव का खदशा, पंजाब यूनिवर्सिटी हॉस्टल्स खाली कराने की तैयारी। 2800 तलबा मुकीम है। गिलगित पाटा के एमफिल और पीएचडी तलबा को रहने की इजाजत। एक कमरे में सिर्फ एक शख्स रहेगा। सरकारी कॉलेजेस में ऑनलाइन क्लासेस जारी रखने का फैसला। वीडियो रिकॉर्डिंग भी लाजिम होगी। असातिज़ा ड्यूटी पर तलब। निस्फ अमले को 24 दिसंबर तक हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। जिंदा रहेंगे तो आगे निज़ाम चलेगा ना भाई। ठीक है, कोरोना तो वर्ल्ड में फैल रहा है, ज़ाहिर इसमें ज़रा एहतियात है। एसओपीज़ में अगर रह के काम होता रहे तो ठीक है। हम बहुत अच्छा फील कर रहे हैं जी गवर्नमेंट के इस फैसले को। शादी हॉल मालिकान के लिए अच्छी खबर, इंडोर तकरीबात की मशरूत इजाजत। खुले और हवादार शादी हॉल तकरीबात का एहतमाम कर सकेंगे। मार्केज में समाजी फासला लाजिम। मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ सर्विसेज ने ऑर्डर जारी कर दिए। शहरियों की जान में जान आई। लाखों मुलाजिमीन के चेहरों पर रौनक आई। उधर कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई। शाहदीन शादी हॉल जल्लो रोड सर्वो मुहर कर दिया गया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की वालिदा बेगम शमीम अख्तर की नमाज जनाजा अदा। अल्लामा रागिब नईमी ने नमाज जनाजा पढ़ाई। हमजा शहबाज, शाहिद खाकान अब्बासी, राजा फारूक हैदर, राजा जफरुल हक की शिरकत। ख्वाजा साद रफी, ख्वाजा आसिफ, परवेज मलिक, तलहा बरकी आए। नमाज जनाजा में ख्वाजा इमरान नज़ीर, अफजल खोखर, सैफ खोखर समेत दीगर सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। बेगम शमीम अख्तर का 22 नवंबर को लंदन में इंतकाल हुआ। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को तदफीन के लिए 5 रोज के लिए पैरोल पर रिहा किया गया। दोनों ने आज लाहौर एयरपोर्ट पर मैयत वसूल की। नमाज जनाजा के बाद बेगम शमीम को मियां शरीफ के पहलू में सपुर्दे खाक कर दिया गया। सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए। कुलख्वानी इतवार को होगी, सिर्फ खानदान के लोग शरीक होंगे। हुकूमत सेहत कार्ड के इजरा का हदफ पूरा करने में नाकाम। वजीर आजम महकमा सेहत की कारकर्दगी पर बरहम। वजीर सेहत यास्मीन राशिद की सरसनिश। सेहत और मेडिसिन कार्ड्स के लिए 2 साल की मोहलत की इस्तदा मुस्तरद। फौरी तौर पर मजीद 20 लाख कार्ड्स के इजरा का हुक्म। पंजाब बार काउंसिल के इंतखाबात, वोटों की गिनती जारी। लाहौर की 16 नशिस्तों पर 95 उम्मीदवारों में मुकाबला। मेंबर पाकिस्तान बार हफीजुर रहमान चौधरी, राजा अब्दुल रहमान, शफकत महमूद, जस्टिस रिटायर अब्दुल रहमान अंसारी, एडवोकेट अहद गुज्जर ने हक़ राय दही इस्तेमाल किया। 7,500 से जायद वकला ने वोट कास्ट किया। ठोकर न्याज बेग चौक पर ट्रैफिक का बढ़ता दबाव, हादसात में इजाफा। चौक की रीडिजाइनिंग की जाए। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर का चीफ टीपा के नाम मुरासला। नया टैक्सी स्टैंड, रिक्शा और चिंची रिक्शा के लिए पॉइंट्स मुख्तस करने की इस्तदा। ट्रैफिक एहलकार को काले शीशे वाली गाड़ी रोकना महंगा पड़ गया। वार्डन वसीम ने गाड़ी को इशारे से रोका। कार सवार ने गाड़ी वार्ड पर चढ़ा दी। वसीम ने बोनट पर चढ़कर जान बचाई। मुलजिम भाग निकला। सीटीओ का नोटिस। नामालूम कार ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। सेफ सिटी कैमरों की मदद से मुलजिम का खोज लगाया जाएगा। घर के चूल्हे ना जले तो गाड़ी कैसे चले, मेट्रो बस मुलाजिमीन का सबर जवाब दे गया। तनख्वाहें ना मिलने पर बत्ती चौक के करीब एहतजाजन मुसाफिरों से बस खाली करा ली गई। शाहदरा से मेट्रो बस की रवानगी भी रोक दी। इंतजामिया ने तनख्वाहें ना देने की जिम्मेदारी निजी कंपनी पर डाल दी। एहतजाजी मुलाजिमीन से मुज़ाकरात, कलमा चौक तक रूट बहाल करा लिया। लाहौर रेलवे हेडक्वार्टर में पेशावर डिवीजन के बरतरफ मुलाजमीन का एहतजाज। मुस्तकिल मुलाजमत पर भर्ती हुए, सिर्फ 2 दिन नौकरी की और बगैर वजह बताए भर्ती का लेटर मंसूख कर दिया गया। मुजाहिरीन का शेख रशीद से नोटिस लेने का मुतालिबा। गंदम की कीमत 2,000 रुपए मन करने की तजवीज़। पंजाब असम्बली की सिफारिश पर अमल दरामद की मुद्दत मुकम्मल। हुकूमत बदस्तूर खामोश। वजारत कानून पंजाब ने कानून साज इदारे की सिफारिशात से बच निकलने के लिए मुशावरत जारी।
محصولات کی کم وصولی، پنجاب کے خزانے میں شارٹ فال کا خدشہ۔ 220 ارب ہدف کے مقابلے میں 4 ماہ کے دوران صرف 66 ارب جمع ہو سکے۔ بورڈ آف ریونیو، ایکسائز اور سیلز ٹیکس ڈپارٹمنٹ ریکوری ٹارگٹ پورا کرنے میں ناکام رہے۔ منصوبے عالی شان، ذرائع محدود اور خزانہ خالی، صوبائی محکموں کی مزید 90 ارب کی ڈیمانڈ۔ اضافی ادائیگیوں کے مطالبے پر مالی بحران کے شکار پنجاب حکومت پریشان۔ فنڈز کی ڈیمانڈ صحت، تعلیم، تعمیرات کے منصوبے کے لیے کی گئی ہے۔ بچت منظور نہیں یا صلاحیتوں پر شک ہے، محکمہ خزانہ نے LWMC کے صفائی نظام خود سنبھالنے کی مخالفت کر دی۔ آن لائن ٹرانسفر سسٹم دھرے کا دھرا رہ گیا، سرکاری اساتذہ ادھر کے ادھر ہو گئے۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ای ٹرانسفر سسٹم ناکام، ٹرانسفر آرڈرز کے اجرا کے لیے 30 نومبر کی نئی ڈیڈ لائن دے دی۔ متاثرین کا تبادلوں کے لیے مینول سسٹم کے دوبارہ اجرا کا مطالبہ۔ بجٹ منظور نہیں یا صلاحیتوں پر شک ہے، محکمہ خزانہ نے LWMC کے صفائی نظام خود سنبھالنے کی مخالفت کر دی۔ 5 ارب سالانہ بجٹ تخمینہ کے باوجود صفائی سسٹم میں خرابی کے خدشے کا اظہار، LWMC کو ایک بار پھر بریفنگ کی ہدایت۔ دنوں اور ہفتوں کا کام اب گھنٹوں میں، جائیداد کی رجسٹری کے لیے 1 ونڈو آپریشن کا آغاز، زمینوں کی رجسٹری اور انتقال کی خدمات ای خدمت مراکز میں شامل۔ PITB اور بورڈ آف ریونیو نے MOU سائن کر دیا۔ غیر قانونی تعمیرات کی بھرمار، LDA کا رائے بند روڈ پر انسدادی آپریشن، جاور بیکری اینڈ سویٹس، غیر معروف مارکی سمیت 3 عمارتیں مسمار اور 6 سربے مہر کر دیں۔ ادارہ ترقیات لاہور کی اقبال ٹاؤن میں بھی کارروائی، غیر قانونی کمرشل استعمال پر 8 عمارتیں مسمار، 20 سربے مہر۔ مہنگائی نے عوام کی چیخیں نکلوا دیں، برائلر چکن 306 روپے کا کلو، انڈوں کی قیمت بھی نیچے نہ آئی، 176 روپے درجن میں فروخت، پھل اور سبزیاں بھی غریب کی پہنچ سے باہر۔ بڑے مگرمچھ آزاد، مجسٹریٹس کا زور صرف چھوٹے دکانداروں پر چلتا ہے۔ لاہوریوں کو جعلی دودھ سے بچانے کی کوششیں، فوڈ اتھارٹی کا کریک ڈاؤن دوسرے روز بھی جاری، 263 دودھ بردار گاڑیوں کی چیکنگ، 6310 لیٹر جعلی دودھ موقع پر تلف کیا۔ شہر بھر میں ملک شاپس کی بھی چیکنگ، شالامار ٹاؤن اور دھرم پورہ میں دکانیں سیل، قوانین کی خلاف ورزی پر دیگر فوڈ پوائنٹس بھی سربے مہر کر دیے۔ تفتیش بروقت، چالان فوری، دہشت گردی مقدمات جلد نپٹانے کی ہدایت۔ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں انسداد دہشت گردی عدالتوں کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس، جسٹس منظور احمد ملک کی زیر صدارت چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد قاسم خان، جسٹس محمد امیر بھٹی سمیت دیگر اجلاس میں شریک ہوئے۔ جسٹس منظور احمد ملک کا ATC ججز کی مقدمات نپٹانے کے حوالے سے رپورٹ پر اظہار اطمینان۔ پنجاب کے 50% صنعتی یونٹس غیر قانونی، سیکرٹری ماحولیات کا بڑا انکشاف، محکمہ ماحولیات کی منظوری کے بغیر صنعتی یونٹس کے خلاف کارروائی کی تیاری، بھاری جرمانے کیے جائیں گے۔ زاہد حسین نے سمری منظوری کے لیے کابینہ کو بھجوا دی۔ عوام کی خدمت اولین ترجیح، مسائل دہلیز پر حل کریں گے، چودھری پرویز الہی کی وہاڑی کے وفد سے ملاقات میں گفتگو، سابق MPA فرا منصور بلوچ کی قیادت میں وفد آیا، اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا جنوبی پنجاب کی محرومیات دور کریں گے۔ PDM کا ٹولہ کرونا پھیلا رہا ہے، اقتدار کی ہوس میں مبتلا ٹولے کی آنکھوں پر پٹی بن چکی ہے، انہیں عوام کی رتی برابر فکر نہیں، معاملے خصوصی فردوس عاشق عوان کے سیاسی مخالفین پر لفظی وار۔ پارسل اور پیسنجر ٹرینوں کے کرایوں میں اوور چارجنگ کی شکایات، وزیر ریلوے کی زیر صدارت اجلاس میں زائد کرایے کی وصولی پر سخت ایکشن لینے کا حکم۔ اجلاس میں کوچز میں نقص اور خراب کوچز کی بحالی کے حوالے سے بھی پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ کورونا وبا نے کمر توڑ دی، کرایہ، یوٹیلیٹی بلز اور ٹیکسز کی ادائیگی ناممکن ہو گئی۔ سرونگ سکولز ایسوسی ایشن کے وفد کا وزیر قانون سے ریلیف پیکج کا مطالبہ، ملاقات میں درپیش مسائل پر بات چیت، راجہ بشارت نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔
शहर में जारी तरक्याती कामों का जायजा डिप्टी कमिश्नर मुदस्सिर रियाज मलिक का हरबंसपुरा, लालपुल, जेल रोड, गुलबर्ग समेत मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। फिरदौस मार्केट अंडरपास से मुल्हिका सर्विस रोड के तामीराती काम की रफ्तार तेज करने की हिदायत की। स्मोक के खिलाफ वासा अफसरान की साइकिल मुहिम का चौथा हफ्ता। एमडी जाहिद अजीज की क़यादत में अमले और अफसरान की साइकिलों पर दफ्तर आमद। साइकिलिंग आलूदगी कम करने में मददगार और मुशक्कत की बजाय वर्जिश भी है। एमडी वासा साइकिलिंग एक्सरसाइज के मोतरफ हो गए। तंजानिया चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वक्त का दौरा लाहौर चैम्बर, सदर पॉल एफ की मियां तारिक मिसबा, नासिर हमीद खान समेत दीगर कायदीन से मुलाकात। दो तरफा तजारत के फरोग और कारोबारी इश्तराक की तजावीज़ पर तबादला ख्याल। दोनों जानिब से ट्रेड वॉल्यूम बढ़ाने पर इत्तेफाक। ख़वातीन पर तशद्दुद, हिरासगी के खिलाफ कानूनी मदद की फराहमी के लिए अहम पेशरफ्त। वुमेन चैम्बर और संगत डेवलपमेंट फाउंडेशन के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। एमओयू ख़वातीन पर तशद्दुद, हिरासगी के खिलाफ कानूनी मदद फराहम करने के लिए साइन किया गया है। डॉक्टर यासिर दानियाल की पाकिस्तान में कंप्यूटर साइंस रिसर्च में नंबर 1 रैंकिंग। सदर यूएमटी इब्राहिम हसन मुराद का डॉक्टर यासिर दानियाल के एजाज पर तन्नियती ट्वीट। नंबर 1 रिसर्चर बनने की मुबारकबाद दी। दुनिया की 50 टॉप यूनिवर्सिटीज में दाखिले। पंजाब हुकूमत का होनहार तलबा को स्कॉलरशिप देने का ऐलान। तालीमी मैदान में कम अज कम 60% नंबर वाले अहल होंगे। 80% स्कॉलरशिप साइंस वालों को मिलेगी। 20% सोशल साइंसेज में पीएचडी के लिए मुख्तस होगी। और प्रीमियर सुपर लीग के सुपर मुकाबले जारी। नेट सिविल ने एफबीआर को 28 रन से हराकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया। नेट सिविल ने 20 ओवर्स में 5 विकेट पर 183 रन बनाए। एफबीआर की टीम जवाब में 155 रन बना सकी।